अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करे तुम सारे दोस्त ठीक ठाक हो सो, खैर खैरियत हो सी, तबीयत सेहत ठीक हो सी। अज का व्लॉग करने पे शुरू। दोस्तों देहात की जिंदगी जी है ना, वो एक अल्लाह ताला की दी हुई नेमत है। गुजारे बंदा तां जरा ना इंसान को मजा हो सी। और दूसरी गाल है देहात के चीज़ा तो मिल सन वो बाजार ना मिल सन। देहात तो को ताज़ा फल तो को ताज़ा सब्जियां जी सब्जी या जी चीज़ा अंजन वो तकरीबन 3 तो 4 महीने हो। और इतना तुसा दे पावे माहौल, इतनी खूबसूरत माहौल है कि जरा ना इंसान बस सोच सकते। और दूसरी गाल है इतना जिंदगी का एक अजीब लुत्फ है। तकरीबन 1.5 महीना पहले इतना चावल की फसल होती है, जितना मैं वदा था इतना टोटल जी ना चावल की फसल होती है। लेकिन अल्लाह ताला की एक अपनी लिखी होती है कि सैलाब आ गया जी वजह करने जा फसल पूरी तबाह थी गई। इन वास्ते खैर अल्लाह ताला जो भी सुचैन इंसान किते वो हमेशा मतलब कि अल्लाह होंगे। और इंसान की जी सोच होती है वो खुदा कने अल्लाह होती है, क्योंकि जी चीज़ खुदा करनी होती है इंसान नहीं कर सकता। अगर चावल की फसल तबाह थी गई है तो खैर अल्लाह ताला इन्हें कोई अच्छा सोची पिया उसे अपने इंसाने किते अपने मखलूक किते। अल्लाह ताला अपनी मखलूक किते जरा ना अच्छा ही सोचेंगे। वो अपने मखलूक के उत्ते जुल्म सितम ये नहीं करना। जी मिट्टी आई है ना वो पैदावार के मजीद इजाफा करे जी, क्योंकि सैलाब के तो पता हो सी पहाड़ी मिट्टी आई है। और ये पहाड़ी मिट्टी का इतनी फायदा है कि वो जी फसल है ना वो चावल कर देती है। पानी की जी चावल वाली मेहनत है उन्हें को नुकसान था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कणक की उन्हें कोई इजाफा थी सी और वो भला खुशहाल थी थे अपनी जिंदगी गुजरे सन। इंसान जी सोचे खुदा की सोच उन कने 100 गुना अगो होंगी है। और हमेशा अपने खुदा कने रिस्क मंगा करो, बंदे कने ना मंगा करो, क्योंकि बंदे ना रिस्क दे सकते। जी जमीन तुसा दे पियो ये टोटल जमीन जी है ना बंजर है। इतना सिर्फ सेम के अलावा कुछ भी खाना, लेकिन मेहनत इंसान की जी ना एक दी वो इंसान को उनका सिला जरूर देनी है। और ऐसा ऐसा इतना लोग मेहनत की है, रकबे को सेट की सेट करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह जरा ना 1 बीघा 30 तो 40 मन और 50 मन के करीब फसल जरा ना हो देने हर साल दे, चाहे वो कणक की फसल हो चाहे वो चावल की फसल हो। असम पाकिस्तानी जरे लोग हैं ना इन्हें मैं एक खामी दिखी है। और एक खामी क्या है, चाहे को 2-4 रुपए इजाफी मिलते वो अपनी साइड छोड़ दे, दूसरी साइड बाई कर दे। मेरे आखिर का मकसद ये इतना जरे काम ना थे होने की वजह है ना वो ये वजह है इतों के लोग जरे बड़े लोग हैं सियासी लोग उन्हें तो मैं दसना जो वो जरे सियासी लोग हैं ना वो विक वेंदे। विकण तो मुराद क्या है, अगर डिठे ने मिसाल तौर पर नून लीग अगो वेंदी पी है तो नून लीग शामिल थी वेंदे। अगर दे दिन PTI अगो वेंदी पी है तो वाल वो PTI शामिल थी। मकसद ये है कि ये लोग विक वेंदे। विकण तो मुराद ये लोग सिर्फ पैसे के पुजारी हैं, मतलब कि गरीब के हमदर्द नहीं, सिर्फ पैसे के पुजारी हैं। और ये सिर्फ अहमियत जी है ना पैसे को लेने, गरीब बंदे को नहीं देने या अपने मुल्क को अहमियत नहीं देने, ये सिर्फ अपने पैसे को अहमियत देने। इंसान जो है ना पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी गया मैंने, लेकिन ये रीढ़ की हड्डी ना एक क्या काम की पैन ये तो को भी पता हो सी पिया, क्योंकि इन्हें जिक्र मैं ना ही करा हर बंदे को पता होने पिया जो किसान को ये सही मायने सहूलत नहीं देने। कहने का मकसद ये है कि अगर किसान ना हो तो पाकिस्तानी खुराक जी है ना मसलन गंदम चावल या कोई भी कपा वगैरह है ना वो असा दूसरे मुल्क ने मंगवाऊंगा और इन्हें साढ़े ज्यादा नुकसान दे गया।
ہوں مقصد یہ کہ اتنی ساری فصل جی اصل آباد کی کھڑے ایک خاص اپنا فائدہ نہیں کی کھڑے یہ پورے پاکستان کا فائدہ کی کھڑوں مطلب کہ جتنی وڈے شہر ہیں انہیں کو بھی گندم لینو آپ بھی استعمال کریں اور لہٰذا حکومت بھی انہیں لوگوں کو زیادہ تو زیادہ سہولت دے تاکہ ان کے زیادہ جی فصل اگاویں اور اپنے پاکستان کے ہٹ کے دوسرے ممالک بھی بھیجیں اور ہی واسطے صرف سہولت کی ضرورت ہے کنارا بالکل ختم کیا پا ہے یہ مانکا ہے مانکے کی صفائی تو لے پاؤ سو جی صفائی تھی پی ہے اگر ہوں اتنا پانی آ بھی ایک مثال طور پہ 1000 کیوسک تو یہ جڑا ہے نا یہ تو صرف جال سکتے 500 کیوسک اور 1000 کیوسک یہ نہیں برداشت کرنے باہر ہے یہ واسطے اوور کرن پہ یہ سائڈ تے اور اتنا تو لے پاؤ سو ساری فصل ہے ساری ٹوٹل جتنی ہے نا یہ رقبہ تقریباً 4 مربع رقبہ ہے اور 4 مربع رقبہ پورا آباد ہے انہیں جو ایک قلعہ ایک بھی گئی غیر آباد کو نہیں اور یہ سارا آباد ہے اتنا ایک پائپ پیارا آئی جرا دوسری سائڈ والے کو پانی ضرورت ہی نا وہی پائپ کے ذریعے میں آئے لیکن سیلاب دے وچ وہ پائپ بھی تباہ کی گئے اور اجن تک یہ چیز دے بارے کہیں نہیں سوچا کیونکہ اون سائڈ تے بھی اتنی فصل ہیں جتنی این سائڈ تے ہیں اور ہوں تو آپ سوچو اون سائڈ والے جڑے لوگ ہیں ہوں آخر کار انہیں دا مین جرائی ہوئے نا ڈیزل دے پانی لے سن اگے جرائی نہری پانی اندر آئی سیدھا ہی تھوکنے سیدھا ہی جاتے ہیں اور ہی جا کے پیچھے جرانا رقبے میں آئی اور ہوں جرانا انہیں سوچنا بہت زیادہ پیسہ لگ سی ایک مثال طور تے فصل اگاون کیتے ڈیزل لازم گرنے انہیں کیونکہ اگر ڈیزل نہ گن سن تو وہ پانی نہیں دے سکتے موسم دے بارے اگر تو میں سمجھ لا تو موسم اج رہنا رومانٹک تھیا کھڑے ہوشیارداری لوگ کہتے رومانٹک تھیا کھڑے لیکن اساں یہ آدوں دیہاتی کہ اج جرا موسم ہے نا زور دا بنیا کھڑے اور زور دا بنیا این کھڑے ہوا جری نارمل ٹھنڈی ہے اور مزہ آندا پہ بندہ واک کرنا بتا ہوئے والجو ڈیم دیکھو ڈیم ہی تو دکھا رہے نا فصل اتنا تھی نہیں آئی این گالو اتنا ڈیم بنائے نے اور اتنا سین دی وجہ کنے ڈیم جرے نا بہت زیادہ چلتا پائے ویسے بھی مچھی جری ہے نا انہیں زندگی پانی ہوندے اور اتنا پانی بھی زیادہ ہوندے اور ہی وجہ کنے انہیں ایک ترتیب سوچی ہے کہ اتنا ڈیم بنائے ونجن اور ڈیم بنا کے اتو جرے نا روزی دی آمدن کی دی ونجے جرے نا پانی بھی جمع کیتا ونجے اور اتولا جرا پانی ہے وہ اتنا نال جرا فصل ہیں جرے میں تو کو فصلیں نے ویڈیو دکھائیں اور اتنا بھی یہ پانی پہنچایا ویندے کھالن نہ ہونے دے ذریعے پانی اتنا بھی وینا پائے اتنا جرا فصل ہیں مثال طور تے اگر نہر بند تھی گئی ہے تو پیچھے ایک ڈیم دا جرا پانی ہے وہ فصلیں کو دیتا میں اور ہی واسطے فصلیں دا بھی فائدہ ہے تے نال والی آبادی دا بھی فائدہ ہے تے نال انہیں لوگوں دا بھی فائدہ ہے جڑے لوگ ایک کام کرنے پائے اور ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ انہیں کو رزق دے وے اگر آج دی ویڈیو میری تو پسند رہی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کر چھوڑو نال سبسکرائب کرے سو تے بیل آئیکن کو ضرور پریس کرے سو تاکہ سارے ڈیلی جا جڑے نویں ویڈیو نا وہ تساں دوستاں تک ضرور پہنچ ویجن